हम क्या दे रहे हैं, जेल में डाले और जेल से कौन डरता है, जान देने के लिए तैयार है, जेल क्या चीज है। मेरे से टक्कर लेना बहुत महंगा तुम्हारे लिए पड़ेगा, जरा सोचो समझो। एक आदमी था पहले मेरे से टक्कर ली, आज तक उसकी लाश नहीं मिली है, जहाज में जो गिरा था। I challenge them to come in the rescue if they can face the consequences afterwards, political consequences. तारीख में कुछ ऐसी शख्सियात हुआ करती हैं जिनके मरने के बहुत सालों बाद भी ये तय्युन हो नहीं पाता कि उनकी शख्सियत किस तरह की थी। ओपिनियन इतनी डिवाइडेड और पोलराइज्ड होती है उनके बारे में कि कुछ लोग इनको हीरो कहते हैं, कुछ विलन कहते हैं, कुछ लिबरेटर कहते हैं, कुछ डाकू और डकैत कहते हैं, कुछ उनको इनकलाबी कहते हैं और कुछ उनको सिर्फ और सिर्फ एक आउटलॉ कहकर बुलाते हैं। पाकिस्तान की तारीख में शायद ही कोई ऐसा फिगर हो जिसने डायरेक्टली एक प्लेन हाई जैकिंग में भी अपना रोल एलिजिडली प्ले किया हो, यानी कि वो हाई जैकर्स को जाकर बंदूकें दे के आया हो। शायद ही कोई ऐसा फिगर हो जो अपनी बहन की हुकूमत के खिलाफ खड़ा हो गया हो और उसने कहा हो कि ये सब चोर और डाकू हैं। शायद ही कोई ऐसा फिगर हो जिसने बैरून मुल्क अपने बाप की फांसी की सज़ा के खिलाफ रैलियाँ निकाली, सड़कों पर आया, अपने भाइयों को साथ लिया, एक्टिविज़म किया। और शायद ही कोई ऐसा फिगर हो जिस पर यह इल्ज़ाम लगा हो कि वो थानों पे छापे मार के अपने कारकुनान को डंडे के जोर पे छुड़वा लेता है और वो इतना खौफनाक है कि पुलिस वाले भी उसकी एक झलक से डर के सहम जाते हैं। मैं बात कर रहा हूँ मीर मुर्तज़ा भुट्टो की, जो कि एक्स प्राइम मिनिस्टर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बेटे और बेनज़ीर भुट्टो के भाई थे। उनको ब्रॉड डे लाइट में क्लिफ्टन कराची में गोलियां मार के कत्ल किया गया। आज तक समझ नहीं आ सकी कि ये कारनामा किसका था। आज ज़रा तफसीली तौर पे उनकी शख्सियत, उनके सियासी करियर, उनकी एक्टिविज़म, उनकी एकेडमिक करियर और उनकी डेथ के बाद होने वाले वाक़यात पर ज़रा रोशनी डालते हैं। 1954 18 सितंबर कराची में सबसे बड़े बेटे जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पैदा होते हैं। मीर मुर्तज़ा भुट्टो की बात हो रही है और इसके बाद वो सेंट मैरीज़ रावलपिंडी में तालीम हासिल करते हैं। वन ऑफ द वेरी फ्यू मैन इन पाकिस्तान पॉलिटिक्स जो कि बहुत ही ज़्यादा एजुकेटेड थे, इस तरह से कि पहले वो हार्वर्ड जाते हैं अपनी अंडर ग्रेजुएशन के लिए स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ में, वहाँ से 1976 में ग्रेजुएट होते हैं। उसके बाद में मास्टर्स ऑफ लेटर्स के लिए क्राइस्ट चर्च कॉलेज ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में दाखिला लेते हैं और न्यूक्लियर स्ट्रेटजी पर वो मास्टर्स करते हैं और एक एकेडमिक के तौर पे उनका इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाता है। लेकिन उसके बाद में क्या होता है, उसके बाद में ये होता है कि उनके वालिद जो कि ज़िया-उल हक की रजीम का मार्शल लॉ बर्दाश्त कर रहे होते हैं, उनको फांसी की सज़ा सुनाई जाती है। सज़ा के सुनाए जाने के बाद वो एक्टिविज़म की दुनिया में कदम रखते हैं और वो ये फ़ैसला करते हैं कि अब मैंने सिर्फ एकेडमिक की ज़िंदगी नहीं गुजारनी, मैंने एक्टिविज़म करना है, मैंने सियासत करनी है। और इसके बाद में चूँकि वो मुल्क वापस आने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो उनको डायरेक्टिव देते हैं कि तुम बाहर रह के मेरे लिए लॉबिंग करो, तुम वहाँ की NGOs के लोगों से मुलाकातें करो, गवर्नमेंट ऑफिशियल से मुलाकातें करो। और वो ऐसा करते हैं। वो लंदन में रैलियाँ निकालते हैं, वो दीगर शहरों में रैलियाँ निकालते हैं। उनके भाई शाह नवाज़ भी उनको ज्वाइन करते हैं जो स्विट्ज़रलैंड में तालीम हासिल कर रहे थे। मिडल ईस्ट के बहुत से कंट्रीज़ में जाते हैं ऑफिशियल से मुलाकातें करने के लिए, सब इसीलिए कि प्रेशराइज़ किया जाए ज़िया-उल हक की रजीम को कि वो उनके वालिद को छोड़ दें। तो 25 साल की बेनज़ीर को जब रावलपिंडी में कैद किया होता है तो इस दौर में मीर मुर्तज़ा भुट्टो ओवरसीज़ बैरून मुल्क लॉबी कर रहे होते हैं अपने वालिद के लिए। 6 फरवरी 1979 को मौत की फांसी की सज़ा जब अपहेल्ड की जाती है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, तो वो मज़ीद प्रेशराइज़ करने की कोशिश करते हैं पाकिस्तान की हुकूमत को। पोप जॉन पॉल II की तरह के लोग, इसके अलावा USSR के प्रेसिडेंट यानी कि उस वक्त के रूस के, सोवियत रशिया के ब्रेज़नेव अपील करते हैं कि माफ़ कर दो भुट्टो को। इसके अलावा जिमी कार्टर अमेरिकन प्रेसिडेंट कहते हैं कि माफ़ कर दिया जाए भुट्टो को, हम भी माफ़ी की अपील कर रहे हैं। और ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर जेम्स कैलगैम जो हैं वो भी माफ़ी की अपील करते हैं। लेकिन ज़िया-उल हक साहब, जिनको डॉलर नज़र आ रहे होते हैं आगे और उनको पता होता है कि अगर इसको छोड़ दिया तो या मैं रहूँगा ये रहेगा, वो ये फ़ैसला करते हैं कि वो किसी भी अपील को नहीं मानेंगे। और ये वो वक्त है जब एक्टिविज़म अरूज पे था भुट्टो साहब को छुड़वाने के लिए। और इसमें सिर्फ पीसफुल एक्टिविज़म नहीं बल्कि मिलिटेंट एक्टिविज़म भी इन्वॉल्व था, क्योंकि AZO नामी तहरीक यानी कि अल जुल्फ़िकार नामी जो ऑर्गेनाइजेशन थी, जो कि पाकिस्तान की वन ऑफ द वेरी फ्यू इफ़ नॉट द फर्स्ट लेफ़्ट विंग पैरामिलिट्री फोर्स थी, यानी कि पाकिस्तान में लेफ़्ट विंग से ताल्लुक़ रखने वाली एक तंजीम जिसने ये फ़ैसला किया कि हमने जद्दोजहद सिर्फ पुरअमन तरीके से नहीं करनी, हमने मुसल्लह जद्दोजहद भी करनी है, और वो ऐसा करते भी हैं। और इसी पादाश में जब भुट्टो साहब को फांसी बिलाखिर दे दी जाती है ज़िया-उल हक डिक्टेटर साहब की तरफ से, तो इसके बाद में अल जुल्फ़िकार को फॉर्मली फॉर्म किया जाता है और अल जुल्फ़िकार की कार्रवाइयों में इजाफा हो जाता है। अल जुल्फ़िकार नामी तहरीक जो है, इसके 2 बेसिस बनाए जाते हैं, यानी कि एक हिंदुस्तान में इंटरेस्टिंगली और एक अफ़गानिस्तान में, और वहाँ से ऑपरेशन शुरू किया जाता है। लीबिया से, सीरिया से और पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन से इसको सपोर्ट मिलती है, क्योंकि ये वो सब लोग थे जो इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस जब पाकिस्तान में करवाई थी भुट्टो साहब ने, तो बड़े करीबी साथी माने जाते थे मुस्लिम वर्ल्ड के जो प्रेसिडेंट्स थे या हेड्स थे। फॉर इंस्टेंस जो सपोर्ट मिली मीर मुर्तज़ा को, वो मोहम्मद कदाफ़ी साहब से मिली जो लीबिया के सदर थे, हाफिज़ अल असद साहब की तरफ से मिली जो कि सीरिया के सदर थे, बशार अल असद के वालिद थे, और इसके अलावा यासिर अराफात जो PLO को लीड कर रहे थे, पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन को, उनकी तरफ से असलहा फराहम किया गया, फाइनेंशियल एड फराहम की गई। तो इस तरह से जो बेस थी वो प्रो सोवियत अफ़गानिस्तान चूँकि उस वक्त में बना हुआ था और अफ़गानिस्तान के अंदर सोवियत रशिया का असर व रसूख था,
اور میر مرتضیٰ یہ کلیم کرتے تھے کہ وہ ایک مارکسسٹ ریولوشنری ہیں، وہ کارل مارکس کی تھیوری کو مٹیریلائز کریں گے، وہ پاکستان میں سوشلزم کو بحال کریں گے، روٹی کپڑا اور مکان کی جو کھوئی ہوئی فلسفی تھی پاکستان پیپلز پارٹی کی اس پر عمل پیرا ہوں گے۔ تو اسی لیے انہوں نے افغانستان میں ان ایکٹیویٹیز کا آغاز کیا اور وائلنٹ آپریشنز بہت سے انلیش کیے انڈیا میں اور لیبیا میں موجود اپنی بیسز کی طرف سے۔ انٹرسٹنگلی انڈیا سے بھی وہ آپریٹ کرتے تھے۔ اس میں بامبنگز کی گئیں، اسیسینیشن اٹیمپٹس کی گئیں، ہائی جیکنگ کا بھی ایک بہت مشہور اور انفیمس واقعہ ہوا، اور وہ ہائی جیکنگ کس کی تھی جناب؟ وہ ہائی جیکنگ تھی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کی فلائٹ PK 326 کی، اور اس کے علاوہ بہت سے ڈپلومیٹک مشنز کے اوپر بھی یورپ میں اٹیک کیے گئے۔ تو آپ کو نظر یہ آتا ہے کہ یہ اس نوعیت کی کنفرنٹیشن ہے جو شاید کسی سیاسی پارٹی نے پاکستان کی تاریخ میں کرنے کی کبھی کوشش اسی لیے نہیں کی کہ مسلح جدوجہد کے جو نتائج ہوتے ہیں وہ وہی ہوتے ہیں جو ذوالفقار کے بہت سے کارکنان کا حشر ہوا بعد میں، اور وہ میں آپ کو آگے بڑھ کے بتاؤں گا۔ بھٹو صاحب کی پھانسی کے 2 سال کے بعد مارچ 1981 کو سلام اللہ ٹیپو کراچی سے پشاور جانے والی فلائٹ کو ہائی جیک کر لیتا ہے۔ سلام اللہ ٹیپو الذوالفقار کا ایک بہت ہی سینئر ممبر اور مرتضیٰ بھٹو کا بہت قریبی ساتھی تھا، اور وہ ڈائیورٹ کرنا چاہتا ہے اس فلائٹ کو ڈمیسکس کی طرف یا تریپولی کی طرف، جو کہ اسٹرینجلی ہو نہیں سکا کیونکہ جہاز میں اتنا فیول نہیں تھا، اور فیول لمیٹیشن کی وجہ سے آرڈرز کے خلاف جاتے ہوئے ذرائع یہ بتاتے ہیں جو لیڈرشپ کے آرڈرز تھے وہ کابل میں اس فلائٹ کو اتار لیتے ہیں۔ اب اوون بینٹ جونز کا جو ورژن ہے میں آپ کو وہ سنا دیتا ہوں، کیونکہ تاریخ ہمیشہ سے اتنی زیادہ آبجیکٹو تو نہیں ہو سکتی کہ اس پہ مکمل کنسنسس ہو جائے۔ اب ورژن کون سا ایکسیپٹ کرنا ہے یہ تو آپ کی ریسرچ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو جونز کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ ٹیپو نے ہائی جیکنگ کا جو آئیڈیا پرپوز کیا تھا سب سے پہلے میر مرتضیٰ کو، پہلے اس پہ گرین سگنل دیا میر مرتضیٰ نے کہ ٹھیک ہے ہم یہ جہاز ہائی جیک کریں گے پریشر ایگزرٹ کرنے کے لیے، اور اس عمل کے لیے 2 پنجابی نوجوانوں کو بھی بلایا گیا، کراچی میں ریلوکیٹ کیا گیا اور ان کو ٹریننگ بھی دی گئی۔ لیکن اس آپریشن کے ہونے سے بالکل پہلے میر مرتضیٰ نے کسی فیملی سورس کی طرف سے پیغام بھجوایا اور کہا کہ اس آپریشن کو روک دیا جائے۔ اکارڈنگ ٹو دس ورژن یہ آپریشن رک گیا کیونکہ مرتضیٰ کا مائنڈ چینج ہو گیا، وہ کس بنیاد پہ ہوا یہ نہیں معلوم۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے جی، کراچی یونیورسٹی میں اس وقت وائلنٹ ٹینشنز موجود تھیں، جو PSF تھی، پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن، جو کہ اسٹوڈنٹ ونگ تھا پیپلز پارٹی کے نوجوانوں کا، لیفٹ ونگ تھے، پروگریسو تھے، اور اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ پالیٹکس میں بہت زیادہ وائلنس بھی تھا کراچی کے اندر۔ تو وہاں پر جماعت اسلامی کے IJT کے ایک سینئر ایکٹیوسٹ کراچی یونیورسٹی میں جن کا نام حافظ اسلم تھا، اس کو ٹیپو صاحب گولی مار کے قتل کر دیتے ہیں اور بعد میں بھاگ جاتے ہیں۔ اس بھاگ جانے کے بعد سے وہ ہائی جیکنگ کے پلان کو دوبارہ ریوائیو کرتے ہیں کہ اب ہم نے مزید ڈٹر کرنا ہے ریاست کی مشینری کو، اور اس کے لیے 2 مارچ 1981 کو یہ ہائی جیکنگ کا پلان ریسرفیس ہوتا ہے اور یہ ہائی جیکنگ کا واقعہ ہو جاتا ہے۔ مرتضیٰ بھٹو ایئرپورٹ پر پہنچتے ہیں کابل کے اندر، اور وہ وہاں جا کے کانگریچولیٹ کرتے ہیں ہائی جیکرز کو کہ آپ نے بہترین کام کیا، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ہیروز ہیں، اس کی وجہ ہے کہ یہ ایک ڈکٹیٹوریل رجیم کے خلاف لڑنے میں صف اول کا حصہ ہیں، اور اس طرح سے ڈیمانڈ لسٹ بھی پرووائڈ کرتے ہیں سلام اللہ ٹیپو کو کہ یہ جو پرزنرز ہیں، یعنی کہ ہماری تحریک جو میرے والد کے ساتھی تھے، پیپلز پارٹی کے کارکن تھے، وہ جو سب جیلوں میں، ضیاء کی جیلوں میں موجود ہیں اور وہ آپریشن برداشت کر رہے ہیں، ان کو چھڑوانے کے لیے یہ لسٹ ہے، تم ان پرزنرز کی رہائی کو ڈیمانڈ کرو ایکسچینج میں ان ہاسٹیجز کے جن کو تم نے یرغمال بنا رکھا ہے۔ ہاسٹیجز میں یعنی کہ یرغمالیوں کے اندر میجر طارق رحیم نامی ایک آدمی بھی تھا جو کہ ایک ایکس فوجی تھا، ریٹائرڈ تھا، اور بھٹو صاحب کا 8D کیمپ کہلاتا تھا اور بھٹو صاحب کے بڑا قریب تھا، اور میر مرتضیٰ کو بھی اچھا خاصا علم تھا میجر طارق کے بارے میں، اور اس کو یہ بھی معلوم تھا کہ غالباً اس کا کوئی رول نہیں ہے بھٹو صاحب کے ٹرائل میں، ان کے اریسٹ میں، ان کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس میں۔ لیکن سلام اللہ ٹیپو کیا کرتا ہے، وہ ایکیوز کرتا ہے میجر طارق کو کہ تم نے بھی کمپلیسٹ رول پلے کیا ہے بھٹو صاحب کے اریسٹ میں اور جو ان کا ٹرائل ہوا ہے اس میں، جس کو ڈینائی کیا جاتا ہے میجر طارق کی طرف سے۔ لیکن اس کے باوجود جب ضیاء سے ڈیمانڈ کی جاتی ہے پرزنر ریلیز کرنے کی، ضیاء اس کو نہیں مانتا، تو 3-4 دن کے وقفے کے بعد گولی مار دی جاتی ہے میجر طارق کو اور ان کی لاش کو جہاز سے باہر پھینک دیا جاتا ہے۔ اس کے اوپر بھی 2 قسم کے ورژن ہیں۔ پہلا ورژن یہ ہے کہ ہائی جیکنگ کو لے کے میر مرتضیٰ کو کوئی علم نہیں تھا، پہلے انہوں نے پلان کو گرین سگنل کیا لیکن بعد میں انہوں نے اس پلان کو نہیں کہا تھا کہ آرکیسٹریٹ کرو، وہ جب ہو گیا تو پھر ان کو جانا پڑا، کیونکہ اگر وہ الذوالفقار کے ممبرز کو اون نہ کرتے تو میسج یہ جاتا کہ الذوالفقار میں جتنے نوجوان اپنی جانیں دینے کے لیے آئے ہوئے ہیں میر مرتضیٰ ان کا ساتھ ہی نہیں دے رہا، تو اسی لیے ان کو ایئرپورٹ پہنچنا پڑا۔ تو ایک ورژن یہ ہے، اور ایک ورژن یہ بھی ہے کہ میجر طارق رحیم کی جو کلنگ ہوئی تھی اس کو لے کے میر مرتضیٰ نے کوئی حکم نہیں دیا تھا کہ ایسا کر دو، اور جب سلام اللہ ٹیپو سے پوچھا گیا اس بارے میں تو اس نے ایک سورس کو یہ بتایا کہ مجھے مرتضیٰ کے آرڈرز تھے اسی لیے میں نے یہ سب کیا، لیکن بعد میں اختر